बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामी तारीख़ में कुछ ऐसे वाक़आत मौजूद हैं जो इंसान को हैरान भी करते हैं और अल्लाह ताली की कुदरत और हिकमत पर गौर करने पर भी मजबूर करते हैं। उन्हीं वाक़आत में हज़रत ख़ज़र अलैहिस्सलाम का वाक़या भी शामिल है। हज़रत ख़ज़र अलैहिस्सलाम के बारे में अक्सर ये सवाल किया जाता है कि क्या वो आज भी ज़िंदा है? क्या अल्लाह ताली ने उन्हें इतनी तवील उम्र अता फ़रमाई है कि वो आज तक दुनिया में मौजूद है? अगर वो ज़िंदा हैं तो कहाँ हैं? और उनकी ज़िंदगी के बारे में इस्लाम हमें क्या बताता है? इन सवालात का जवाब जानने से पहले ये बात समझना ज़रूरी है कि हज़रत ख़ज़र अलैहिस्सलाम के ज़िंदा होने के बारे में उलमा के दरमियान इख्तिलाफ़ पाया जाता है। बाज़ उलमा उन्हें ज़िंदा मानते हैं, जबकि बहुत से उलमा के नज़दीक उनका आज तक ज़िंदा होना मजबूत और सही दलील से साबित नहीं है। इसलिए इस मसले को क़िती अक़ीदा नहीं समझना चाहिए। लेकिन हज़रत ख़ज़र अलैहिस्सलाम का असल वाक़या कुरान मजीद में मौजूद है और ये वाक़या अपने अंदर ऐसी अजीम हिकमतें रखता है जो हर मुसलमान के लिए सबका बाइस है। कुरान मजीद की सूरह अल-कहफ़ में हज़रत मूसी अलैहिस्सलाम और अल्लाह ताली के एक ख़ास बंदे का वाक़या बयान किया गया है। मुफस्सिरीन की अक्सरियत इस बंदे को हज़रत ख़ज़र अलैहिस्सलाम करार देती है। एक मर्तबा हज़रत मूसी अलैहिस्सलाम अपनी कौम के दरमियान अल्लाह ताली की तालीमात बयान फरमा रहे थे। हज़रत मूसी अलैहिस्सलाम अल्लाह ताली के जलील अल क़दर नबी थे। अल्लाह ताली ने इन्हें बहुत से मौजिज़ात अता फ़रमाए थे और उन्हें बनी इसराइल की रहनुमाई के लिए मुंतखब फरमाया था। इसी दौरान एक शख्स ने हज़रत मूसी अलैहिस्सलाम से सवाल किया कि ए अल्लाह के नबी, क्या दुनिया में आपसे ज़्यादा इल्म रखने वाला कोई शख्स भी मौजूद है? हज़रत मूसी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि नहीं। अल्लाह ताली ने हज़रत मूसी अलैहिस्सलाम को ये बताना चाहा कि इंसान ख्वाह कितना ही इल्म हासिल कर ले, अल्लाह ताली के इल्म के मुकाबले में उसका इल्म बहुत कम है। अल्लाह ताली ने हज़रत मूसी अलैहिस्सलाम को बताया कि दो समंदरों के मिलने की जगह पर मेरा एक ऐसा बंदा मौजूद है जिसे मैंने अपनी ख़ास रहमत अता फ़रमाई है और अपने पास से एक ख़ास इल्म सिखाया है। हज़रत मूसी अलैहिस्सलाम ने जब ये बात सुनी तो उनके अंदर इस बंदक खुदा से मुलाकात का शौक़ पैदा हुआ। उन्होंने इरादा फरमाया कि वो इस शख्स के पास जाएंगे और अल्लाह ताली के अता किए हुए इल्म से फ़ायदा हासिल करेंगे। हज़रत मूसी अलैहिस्सलाम अपने एक साथी के साथ सफ़र पर रवाना हुए। अल्लाह ताली ने उन्हें एक निशानी भी बताई थी कि जहाँ वो मछली को भूल जाएंगे वही मकाम उनकी मंजिल होगा। सफ़र तवील था और रास्ता भी आसान नहीं था। हज़रत मूसी अलैहिस्सलाम मुसलसल सफ़र करते रहे। आखिरकार वो इस मकाम तक पहुँचे जहाँ अल्लाह ताली ने उनके लिए एक ख़ास मुलाकात का इंतज़ाम फरमाया था। वहाँ हज़रत ख़ज़र अलैहिस्सलाम मौजूद थे। हज़रत मूसी अलैहिस्सलाम ने निहायत अदब के साथ हज़रत ख़ज़र अलैहिस्सलाम से फ़रमाया कि क्या मैं आपके साथ रह सकता हूँ ताकि आप मुझे वो इल्म सिखाएं जो अल्लाह ताली ने आपको अता फ़रमाया है। हज़रत ख़ज़र अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया कि आप मेरे साथ सब्र नहीं कर सकेंगे। हज़रत मूसी अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया कि इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वाला पाएंगे और मैं आपके किसी हुक्म की मुखालफत नहीं करूँगा। हज़रत ख़ज़र अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया कि अगर तुम मेरे साथ रहो तो जब तक मैं खुद किसी बात की वजाहत न करूँ, इसके बारे में मुझसे सवाल न करना। हज़रत मूसी अलैहिस्सलाम ने यह शर्त कबूल कर ली। दोनों सफ़र पर रवाना हो गए। कुछ देर बाद उन्हें एक कश्ती मिली। कश्ती वालों ने उन्हें सवार कर लिया। जब कश्ती समंदर में चलने लगी तो हज़रत ख़ज़र अलैहिस्सलाम ने कश्ती के एक हिस्से को नुकसान पहुंचा दिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ये देखकर हैरान हो गए। उन्होंने फरमाया कि आपने कश्ती को नुकसान पहुंचा दिया। क्या आप चाहते हैं कि कश्ती में सवार तमाम लोग डूब जाएं? ये तो बहुत ख़तरनाक काम है। हज़रत ख़ज़र अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि क्या मैंने तुम्हें पहले नहीं कहा था कि तुम मेरे साथ सब्र नहीं कर सकोगे? हज़रत मूसी अलैहिस्सलाम को अपनी जल्दी पर एहसास हुआ और उन्होंने माज़रत की। उन्होंने अर्ज़ किया कि जो बात मैं भूल गया हूँ उस पर मुझे न पकड़िए और मेरे लिए उस सफ़र को मुश्किल न बनाइए। दोनों आगे बढ़ गए। कुछ अरसे बाद हज़रत ख़ज़र अलैहिस्सलाम ने एक लड़के को देखा और एक ऐसा काम किया जिसे देखकर हज़रत मूसी अलैहिस्सलाम मज़ीद हैरान हो गए। हज़रत
موسی علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ نے ایک جان کو بغیر کسی وجہ کے ختم کر دیا، یہ تو بہت بڑا کام ہے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ میں نے تمہیں پہلے ہی بتا دیا تھا کہ تم میرے ساتھ صبر نہیں کر سکو گے۔ حضرت موسی علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر میں اس کے بعد کوئی سوال کروں تو پھر آپ مجھے اپنے ساتھ نہ رکھیں۔ اس کے بعد دونوں ایک بستی میں پہنچے۔ وہاں انہوں نے بستی والوں سے کھانا مانگا، لیکن بستی والوں نے ان کی مہمان نوازی نہیں کی۔ اس کے باوجود حضرت خضر علیہ السلام نے بستی میں ایک ایسی دیوار دیکھی جو گرنے والی تھی۔ انہوں نے اس دیوار کو سیدھا کر دیا اور اسے گرنے سے بچا لیا۔ حضرت موسی علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر آپ چاہتے تو اس کام کی اجرت لے سکتے تھے۔ اس موقع پر حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ اب میرے اور تمہارے درمیان جدائی ہے، لیکن جانے سے پہلے میں تمہیں ان تمام کاموں کی حقیقت بتاتا ہوں جن پر تم صبر نہ کر سکے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے سب سے پہلے کشتی کا راز بتایا۔ انہوں نے فرمایا کہ وہ کشتی غریب لوگوں کی تھی جو سمندر میں محنت کر کے اپنا رزق کماتے تھے۔ ایک ظالم بادشاہ ایسی تمام اچھی کشتیوں کو زبردستی چھین لیا کرتا تھا۔ میں نے کشتی میں معمولی سا عیب پیدا کر دیا تاکہ بادشاہ اسے خراب سمجھ کر چھوڑ دے، لیکن حقیقت میں اسی معمولی نقصان نے ان کی پوری کشتی کو ظالم بادشاہ سے بچا لیا۔ یہ واقعہ ہمیں بتاتا ہے کہ ہر نقصان واقعی نقصان نہیں ہوتا۔ بعض اوقات اللہ تعالی ہمیں ایک چھوٹی تکلیف دے کر بڑی مصیبت سے بچا لیتا ہے۔ اسی طرح بستی کے یتیم بچوں کا خزانہ بھی اللہ تعالی کی خاص حفاظت میں تھا۔ لوگوں نے حضرت خضر علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی مہمان نوازی نہیں کی، اس کے باوجود حضرت خضر علیہ السلام نے ان کے علاقے میں موجود ایک دیوار کو درست کر دیا۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ نیکی ہمیشہ بدلے کی محتاج نہیں ہوتی۔ ایک نیک انسان لوگوں کے برے رویے کے باوجود بھی نیکی کر سکتا ہے کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی رضا چاہتا ہے۔ آج ہماری زندگی میں بھی بہت سے ایسے حالات آتے ہیں جہاں ہمیں دوسروں سے شکایت ہوتی ہے۔ کوئی ہمارا ساتھ نہیں دیتا، کوئی ہماری قدر نہیں کرتا، کوئی ہماری مدد نہیں کرتا۔ لیکن ایک مومن کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہماری نیکی کا اصل مقصد لوگوں سے بدلہ لینا نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنا ہے۔ حضرت خضر علیہ السلام کا واقعہ ہمیں صبر، عاجزی، علم، حکمت اور اللہ تعالیٰ پر توکل کا سبق دیتا ہے۔ اور حضرت خضر علیہ السلام کے زندہ ہونے کے سوال کا درست اور محتاط جواب یہی ہے کہ اس بارے میں علماء کا اختلاف ہے۔ بعض علماء انہیں زندہ مانتے ہیں جبکہ بہت سے علماء کے نزدیک ان کا آج تک زندہ ہونا مضبوط صحیح دلیل سے ثابت نہیں۔ لہذا ہمیں اس اختلافی مسئلے کو ایمان کا لازمی حصہ نہیں بنانا چاہیے۔ اصل چیز یہ ہے کہ ہم قرآن مجید کے اس واقعے سے کیا سبق حاصل کرتے ہیں۔ ہمیں یہ یقین رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالی ہم سے زیادہ ہمارے حالات کو جانتا ہے۔ اللہ تعالی ہماری ضرورتوں کو ہم سے بہتر جانتا ہے۔ اللہ تعالی ہمارے مستقبل کو ہم سے بہتر جانتا ہے۔ اور اللہ تعالی کے ہر فیصلے میں ایسی حکمت ہو سکتی ہے جسے ہم اپنی محدود عقل سے فوراً نہیں سمجھ سکتے۔ اگر آج آپ کی زندگی میں کوئی پریشانی ہے تو صبر کریں۔ اگر آپ کی کوئی دعا ابھی قبول نہیں ہوئی تو دعا کرتے رہیں۔ اگر کوئی راستہ بند ہو گیا ہے تو اللہ تعالیٰ سے امید نہ چھوڑیں۔ اگر کوئی چیز اب سے دور ہو گئی ہے تو ممکن ہے اللہ تعالیٰ اس کے بدلے آپ کے لیے بہتر چیز رکھ رہا ہو۔ اور اگر آپ کو زندگی میں کوئی ایسا واقعہ پیش آئے جس کی حکمت آپ کو سمجھ نہ آئے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کے واقعے کو یاد کریں۔ یاد رکھیں کہ آپ صرف کہانی کا ایک حصہ دیکھ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ پوری حقیقت جانتا ہے۔ ہماری آنکھیں محدود ہیں، ہماری عقل محدود ہے، ہمارا علم محدود ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کا علم بے حد ہے۔ اسی لیے مومن کا دل اللہ تعالیٰ کے فیصلوں پر مطمئن رہتا ہے۔ وہ کوشش کرتا ہے، وہ دعا کرتا ہے، وہ صبر کرتا ہے، اور پھر اپنے معاملے کو اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دیتا ہے۔ یہی حضرت خضر علیہ السلام کے واقعے کا سب سے بڑا سبق ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح علم عطا فرمائے، ہمیں علم کے ساتھ عاجزی عطا فرمائے، ہمیں مشکلات میں صبر عطا فرمائے، ہمیں اپنے فیصلوں پر بھروسہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں قرآن مجید کے واقعات سے صرف کہانیاں سننے کے بجائے ان سے سبق حاصل کرنے والا بنائے۔
اللہ تعالی ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے، ہماری مشکلات آسان فرمائے، ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے اور ہمیں اپنی رضا والے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین رب العالمین۔